बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। कहते हैं किसी जगह एक शख्स रहता था जिसके 3 बेटे थे। इस शख्स ने अपने इन तीनों बेटों के नाम अब्दुल्ला रखे हुए थे। दिन गुजरते रहे, हत्ता कि इसे मर्जुल मौत ने आन लिया। इसने अपने इन तीनों बेटों को बुलाकर वसीयत की कि अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी, अब्दुल्ला को वरासत नहीं मिलेगी और अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी। इसके साथ ही इसकी रूह कब्ज हो गई। ये खुद तो फोत हो गया मगर अपने बेटों को हैरत में डाल गया कि कैसे फैसला करें कि किन 2 अब्दुल्ला को वरासत मिले और किस एक को नहीं मिलेगी। तीनों ने फैसला किया कि शहर जाकर काजी से अपना मसला बयान करें और इससे कोई हल मांगें। तीनों भाई शहर के लिए सफर पर रवाना हो गए। रास्ते में उन्होंने एक ऐसे शख्स को देखा जो अपनी किसी गुमशुदा चीज को तलाश करता फिर रहा था। इन भाइयों के पूछने पर इसने बताया कि इसकी ऊँटनी गुम हो गई है जिसे वो तलाश करता फिर रहा है। एक अब्दुल्ला ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक आंख से कानी थी? इस आदमी ने कहा, हाँ ऐसा ही था। फिर दूसरे अब्दुल्ला ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी भी थी? तो इस आदमी ने जल्दी से कहा, बिल्कुल सही, मेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी। तीसरे अब्दुल्ला ने ऊँटनी के मालिक से पूछा, क्या तेरी ऊँटनी की दुम भी कटी हुई थी? तो उसने खुशी से कहा, बिल्कुल ठीक, मेरी ऊँटनी की दुम भी कटी हुई थी। बस अब जल्दी से बता दो मेरी ऊँटनी कहाँ है। तीनों अब्दुल्ला ने मिलकर जवाब दिया, बाखुदा हमें आपकी ऊँटनी के बारे में कोई इल्म नहीं, हमने इसे हरगिज नहीं देखा। ऊँटनी का मालिक इनकी यह बात सुनकर गुस्से से पागल हो गया। उसने फैसला किया कि इन तीनों को खींचकर काजी के पास ले जाएगा। उसे पूरा यकीन था कि इसकी ऊँटनी को ये तीनों ज़बह करके खा चुके हैं और अब अपने जुर्म को छुपाने के लिए झूठ बोल रहे हैं। ऊँटनी के मालिक ने जब तीनों को अपना इरादा बताया तो तीनों अब्दुल्ला ने कहा, हमें कोई एतराज नहीं क्योंकि हम खुद भी काजी के पास ही जा रहे हैं। जब ये चारों काजी के पास पहुंचे तो ऊँटनी वाले ने काजी से अपना किस्सा बयान किया। काजी ने इन तीनों से कहा, जिस तरह तुम तीनों ने ऊँटनी की निशानियां बताई हैं, इसका एक ही नतीजा निकलता है कि ऊँटनी तुम तीनों के पास है। बेहतर है कि तुम अपने जुर्म का एतराफ कर लो। पहले अब्दुल्ला ने कहा, जनाबे आली, हमने ऊँटनी तो नहीं देखी, हाँ अलबत्ता ऊँटनी के सार जरूर देखे थे। जब मैंने इसे कहा था कि तेरी ऊँटनी एक आंख से कानी है तो मैंने देखा था कि रास्ते के एक तरफ का घास तो खूब चरा हुआ था मगर दूसरी तरफ का वैसा ही मौजूद था। इसका एक ही मतलब था कि इस शख्स की ऊँटनी एक आंख से कानी रही होगी। दूसरे अब्दुल्ला ने कहा, मैंने देखा था कि रास्ते में 3 कदम तो गहरे लगे हुए थे जबकि चौथा कदम जमीन पर मामूली पड़ा हुआ था, जिसका मतलब बस इतना ही बनता था कि यह जानवर लंगड़ा भी था। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा, ऊँट जब राह पर चलते हुए अपना गोबर गिराते हैं तो दुम से इधर उधर बिखेरते हैं, जबकि हम जिस राह से आए थे वहां पर गोबर एक ही लाइन में सीधा गिरा हुआ था, जिसका एक ही मतलब हो सकता था कि ऊँटनी की दुम कटी हुई है जो अपना गोबर दाएं बाएं नहीं फैला पाई। काजी ने बगैर किसी देर के इस आदमी की तरफ देखा और कहा, तुम जा सकते हो, तुम्हारी ऊँटनी इन लोगों के पास नहीं है और ना ही उन्होंने इसे देखा है। ऊँटनी वाले शख्स के जाने के बाद तीनों भाइयों ने काजी से अपना किस्सा बयान किया, जिसे सुनकर काजी बहुत हैरान हुआ और काजी ने इन तीनों से कहा, तुम आज की रात मेहमान खाने में ठहरो, मैं कल तुम्हें सोचकर कोई हल बताऊंगा। ये तीनों मेहमान खाने में जाकर ठहरे तो उन्होंने महसूस किया कि इनकी निगरानी की जा रही है। कुछ देर के बाद इनके लिए खाना लाया गया जो गोश्त के पके हुए सालन और रोटियों पर मुश्तमिल था। पहले अब्दुल्ला ने खाने को देखते ही कहा, यह सालन कुत्ते का गोश्त का बना हुआ है। दूसरे अब्दुल्ला ने कहा, रोटियां जिस औरत ने पकाई हैं वो हम्मल के साथ और पूरे दिनों से है। और तीसरे अब्दुल्ला ने कहा, यह काजी हराम की औलाद है। बात काजी तक पहुंच गई। उसने तीनों को दूसरे दिन अपनी अदालत में तलब कर लिया और तीनों से मुखातिब होकर कहा, तुम में से किसने कहा था ये कुत्ते का गोश्त पका हुआ है? पहला अब्दुल्ला बोला,
میں نے کہا تھا۔ قاضی نے باورچی کو بلا کر پوچھا تو اس نے اعتراف کیا کہ پکانے کے لیے کچھ نہیں تھا، تو اس کو شرارت سوجی اور اس نے کتا مار کر اس کا گوشت پکایا اور ان کو کھانے کے لیے بھجوا دیا۔ قاضی نے پہلے عبداللہ سے پوچھا، تمہیں کیسے پتا چلا یہ گوشت کتے کا ہے؟ تو اس نے بتایا، گائے، بکری یا اونٹ کے گوشت کے نیچے چربی لگی ہوتی ہے، جبکہ یہ سارا چربی نما تھا جس کے نیچے کہیں کہیں گوشت لگا ہوا تھا۔ قاضی نے کہا، تم وہ عبداللہ ہو جس کو اپنے باپ کے مال میں سے وراثت ملے گی؟ قاضی نے دوبارہ ان سے مخاطب ہو کر پوچھا، کس نے کہا تھا یہ روٹیاں ایسی عورت نے بنائی ہیں جو 9 ماہ کے حمل کے ساتھ اور اپنے پورے دنوں سے ہے؟ جواب میں دوسرے عبداللہ نے کہا، میں ہوں جس نے یہ کہا تھا۔ قاضی نے پوچھا، تمہیں کیوں کر یہ لگا؟ تو اس نے کہا، میں نے دیکھا روٹیاں ایک طرف سے خوب پکی ہوئی تھی مگر دوسری طرف سے کچی تھی۔ میں نے اس سے یہی نتیجہ اخذ کیا کہ روٹیاں بنانے والی ایک ایسی خاتون ہے جسے تکلیف کی وجہ سے زیادہ جھکا نہیں جا رہا اور وہ سامنے کی چیز بھی نہیں دیکھ پا رہی۔ اس کا مطلب یہی بنتا تھا کہ عورت حاملہ ہے اور روٹیاں بنانے میں تکلیف محسوس کرتی ہے۔ قاضی نے دوسرے سے کہا، تم وہ عبداللہ ہو جسے باپ کی وراثت میں سے حصہ ملے گا۔ پھر قاضی نے تینوں سے پوچھا، یہ کس نے کہا تھا کہ میں والد الحرام ہوں؟ تیسرے عبداللہ نے کہا، یہ میں نے کہا تھا۔ قاضی اٹھ کر اندر گیا اور اپنی ماں سے پوچھا، کیا یہ بات سچ ہے کہ وہ والد الحرام ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا، یہ سچ ہے کہ تم میری ایک ناجائز اولاد ہو۔ قاضی نے واپس آ کر اس تیسرے عبداللہ سے پوچھا، تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ میں اپنی والدہ کی ایک ناجائز اولاد ہوں؟ اس نے جواب دیا، اگر تم حلالی ہوتے تو مہمان خانے میں ہم پر نگران مقرر نہ کرتے، نہ ہی کتے کا گوشت پکوا کر ہمیں کھلاتے اور نہ ہی کچی روٹیاں کسی مظلوم عورت سے بنوا کر ہمیں کھلاتے۔ قاضی نے اس سے کہا، تم وہ عبداللہ ہو جسے اس کے باپ کے مال میں سے ورثہ نہیں ملے گا۔ تیسرے عبداللہ نے حیرت کے ساتھ قاضی کو دیکھا اور پوچھا، مگر ایسا کیوں؟ قاضی نے کہا، کیونکہ ایک والد الحرام ہی دوسرے والد الحرام کو پہچان سکتا ہے اور تم بھی میری طرح ایک ناجائز اولاد ہو۔ پھر وراثت پانے والے دونوں عبداللہ اپنے گھر کی طرف لوٹے اور اپنی ماں سے پوچھا کہ ہمارے تیسرے بھائی کا کیا ماجرا ہے؟ ان کی ماں نے کہا، تمہارا باپ ایک دن فجر کی نماز پڑھنے مسجد کو گیا تو اسے دروازے پر یہ بچہ ملا۔ تمہارا باپ اسے گھر لایا اور اس کا نام بھی تم دونوں جیسا عبداللہ رکھا اور اس کی پھر اچھی طرح پرورش کی۔ تو ناظرین، ایسی ہوتی ہیں عربوں کی حکایتیں جن میں حکمت کے درس بھی ہوتے ہیں۔ یہ مضمون عربی زبان سے لے کر آپ کے لیے ترجمہ کیا گیا ہے۔ دوستو، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن لازمی دبائیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ دوستو، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔